blast along the LOC. One army man has been killed and 2 others have been injured. Tightening around Pakistan, and it's tightening a little slowly, but it's tightening for sure. नाजरीन, अगस्त से पहले ही इंडिया ने पाकिस्तान पर हमले का माहौल बनाना शुरू कर दिया है। एक बार फिर भारत में पाकिस्तान मुखालिफ माहौल बनाया जा रहा है, लोगों को उकसाया जा रहा है। खित्ते पर एक बार फिर जंग के बादल मंडला रहे हैं। जनूबी एशिया के अमन को सबूताज करने वाला भारत एक बार फिर फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का ड्रामा रचाकर पाकिस्तान पर हमले की राह हमवार कर रहा है। मकबूजा कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल पर होने वाले धमाके का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर डालने की कोशिश की जा रही है। भारत का वही पुराना अंदाज बरकरार है जिसे 2018 में पुलवामा हमले के बाद पाकिस्तान मुखालिफ फिजा बनाई गई, या जैसे अभी पहलगाम वाक़े का जवाब तराश कर इंडिया ने पाकिस्तान पर चढ़ाई की। अब एक बार फिर प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया है कि बॉर्डर पर होने वाले इस धमाके में पाकिस्तान और उसकी प्रॉक्सीज मुलविस हैं। हालांकि खुद भारतीय फौज एतराफ़ कर चुकी है कि ये धमाका उनकी बिछाई हुई बारूदी सुरंग की वजह से हुआ, ये कोई दहशतगर्द हमला नहीं है। लेकिन इसके बावजूद इंडियन सोशल मीडिया अकाउंट से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि हमले में TRF मुलविस है। भारतीय मीडिया जो नरेंद्र मोदी के गोदी मीडिया में तब्दील हो चुका है, एक बार फिर झूठ का सहारा लेकर अवाम को जंगी जुनून में मुब्तला करने की कोशिश कर रहा है। TRF का नाम इस्तेमाल किया जा रहा है। लश्कर तैयबा का फ्रंट करार देकर पाकिस्तान को दुनिया में बदनाम करने की साजिश हो रही है ताकि असल इश्यूज से अवाम की तवज्जो हटाई जा सके। हकीकत यह है कि कांग्रेस के मुसलसल मुतालबे और शोर शराबे पर बीजेपी ने 28 जुलाई यानी पीर को पार्लिमान का मुश्तरका इजलास बुलाया, जिसमें पहलगाम वाक़े के बाद ऑपरेशन सिंदूर से मुतल्लिक अमूर पर हंगामाखेज बहस होगी। लेकिन अब मोदी सरकार ने पार्लिमानी सेशन से पहले ही एक सियासी स्टेज सजा दिया है ताकि फॉल्स फ्लैग ड्रामे से अवाम को बेवकूफ़ बनाया जा सके। भारत एक तरफ लाइन ऑफ कंट्रोल पर इश्तियाल अंगेजियाँ कर रहा है, दूसरी तरफ कारगिल की जंग को जश्न में बदल कर अवाम को माजी की जंगी लोरियाँ सुना रहा है। लेकिन जब बात आती है ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ट या बुनियान मरसूस पर, तो मोदी सरकार को सांप सूंघ जाता है। भारतीय हुकूमत अपनी अवाम को एक नए ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया है। इंडिया ने आज से कारगिल जंग की फतह का जश्न मनाना शुरू कर दिया है। एक तरफ भारत अपनी बुज़दिलाना चालों में मसरूफ़ है, तो दूसरी तरफ पाकिस्तान मजबूती से खड़ा है, न सिर्फ अस्करी लिहाज से बल्कि सफारती महाज पर भी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का हालिया दौरा चीन हो या इसाक डार की अमरीका में मुलाकातें, पाकिस्तान आलमी सतह पर अपना मौक़िफ़ बड़ी जुर्रत से पेश कर रहा है। चीन के साथ पाकिस्तान की दोस्ती हिमालय से बुलंद और समंदर से गहरी है। सीपैक हो या जियो स्ट्रेटजिक चैलेंजेस, चीन और पाकिस्तान एक दूसरे का हाथ थामे खड़े हैं और दुश्मन ये इत्तेहाद देख कर कांप रहे हैं। दूसरी जानिब इसराइल ने भी एक ख़तरनाक कदम उठाते हुए अपने खुफिया एजेंट्स के लिए इस्लाम और अरबी ज़ुबान सीखना लाजमी करार दे दिया है। क्या ये ग्रेटर इसराइल की तरफ बढ़ने वाला एक और कदम है? क्या अब इसराइली एजेंसियाँ अरब और मुस्लिम दुनिया को मज़ीद अदम इस्तेहकाम का शिकार बनाने जा रही हैं? इन तमाम पॉइंट्स पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं थाईलैंड और कंबोडिया के दरमियान होने वाली जंग की। कंबोडिया के साथ जारी फौजी झड़पों के बाद थाईलैंड ने अपने 8 अजला में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया और अब ये झड़पें बढ़कर बाकायदा जंग की सूरत इख्तियार कर गई हैं। थाईलैंड के सूबा जनथाबोरी के 7 और सूबा त्राट के एक ज़िले में मार्शल लॉ लगा दिया है। थाई फौज की बॉर्डर डिफेंस कमांड के सरबराह जनरल एपिचार्ड साप्रासेट का कहना है कि मार्शल लॉ का मकसद सिक्योरिटी को यकीनी बनाना है। थाई फौज और कंबोडिया में 2 रोज़ से जारी इन झड़पों के बाद सरहदी अजला में शदीद खौफ व हरास पाया जाता है। थाईलैंड के मुतासरा इलाकों से अब तक तकरीबन 1 लाख अफराद महफूज मकामात की जानिब हिजरत कर चुके हैं। दूसरी जानिब कंबोडिया में भी 10,000 से ज़ायद अफराद को सरहदी इलाकों से निकाल कर महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा चुका है। इसराइली हुकूमत ने तमाम इंटेलिजेंस अफसरों और फौजियों के लिए अरबी ज़ुबान सीखना और इस्लाम का मुताला करना लाजमी करार दे दिया है। ये कोई आम खबर या बात नहीं, इसका मतलब साफ जाहिर है कि इसराइल की नीयत और इरादे ठीक नहीं हैं। वो ईरान के बाद अब मुस्लिम मुल्कों बिलखुसूस खलीजी रियासतों की तरफ बढ़ेगा। सियोनी रियासत के इस फैसले का मकसद अरब मुल्कों में काम करने वाली तंजीमों की बातचीत को टेप करना, सुनना और इंटेलिजेंस इत्तलात हासिल करना है। ज़ाहिर है, जब इसराइली जसूसों के पास इस्लाम से मुतालिक मालूमात होंगी, उन्हें अरबी ज़ुबान पर दस्तरस होगी, तो वह बआसानी अरब मुआशरों में घुल मिल सकेंगे और उसका हिस्सा बन जाएंगे। इसराइल की जानिब से ये कदम मुस्तकबिल को मद्देनज़र रखते हुए उठाया गया, जैसे अभी ईरान पर हमलों के दौरान देखा गया कि कैसे इसराइली जासूसों ने अंदर से ईरान को नुकसान पहुँचाया। इसी तरह कल अगर सियोनी रियासत तुर्किया या फिर सऊदी अरब समेत किसी मुल्क के खिलाफ जंग छेड़ता है तो उसे पहले से न सिर्फ मालूमात होंगी बल्कि अपने अहदाफ भी चुन रखे होंगे ताकि हमले की सूरत में सबसे पहले उन्हें निशाना बना सके।
ویسے بھی اسرائیل کے لیے صرف ترکیہ اور پاکستان کی صورت میں 2 ملک ہیں جو اسے ٹف ٹائم دے سکتے ہیں. باقی سعودی عرب، UAE، قطر سمیت خلیجی ملکوں کا تو یہ حال ہے کہ ان کی توجہ دفاع کے اوپر نہ ہونے کے برابر ہے. یہ ملک تو خود کو حوثیوں سے نہیں بچا سکتے، اسرائیل کے خلاف کیا جنگ لڑیں گے. خیر، اسرائیل کا یہ فیصلہ سعودی عرب سمیت تمام مسلم ملکوں کے لیے ویک اپ کال ہونا چاہیے. ان تمام ملکوں کو چاہیے کہ فوری طور پر اکٹھے ہو کر بیٹھیں، نیٹو طرز پر مسلمان ملکوں کی مشترکہ فوج بنائیں، ایئر فورس کھڑی کریں اور OIC کے پلیٹ فارم سے یہ اعلان کیا جائے کہ اب کسی بھی مسلم ملک پر حملہ پوری امت پر حملہ تصور ہوگا. اگر اب بھی بے حس اور بے ضمیر مسلم حکمران نہ جاگے تو پھر آنے والے چند برسوں کے بعد ان نااہلوں کی داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں. ناظرین، بھارت کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف جنرل انیل چوہان نے آج صبح ایک سمپوزیم سے خطاب میں کہا کہ آپریشن سندور اب بھی جاری ہے. ملک کی فوجی تیاری 24 گھنٹے اور سال بھر انتہائی اعلیٰ سطح پر رہنی چاہیے. سبروتو پارک میں منعقدہ دفاعی سمپوزیم میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا، مستقبل میں فوج کو انفارمیشن وارئرز، ٹیکنالوجی وارئرز اور اسکالر وارئرز کی ضرورت ہوگی. جنگ میں کوئی دوسرا موقع نہیں ہے اور کسی بھی فوج کو مسلسل چوکنا رہنا چاہیے اور آپریشنل تیاری کے اعلیٰ سطح کو برقرار رکھنا چاہیے. بھارت پاکستان کے ہاتھوں آپریشن بنیاد مرصوص میں ہوئی درگت نہیں بھول سکا. یہی وجہ ہے کہ آئے روز بھارت کی سیاسی و عسکری قیادت کی جانب سے اس قسم کے شوشے چھوڑے جاتے رہتے ہیں کہ آپریشن سندور ناکام نہیں ہوا. آپریشن سندور ابھی جاری ہے، ہم بدلہ لیں گے. اب انڈیا حکومت نے اپنے سادہ لو عوام کو ٹرک کی ایک اور بتی کے پیچھے لگا دیا. آج سے کارگل جنگ میں ہونے والی فتح کو منانا شروع کر دیا. بھارت سرکار کی جانب سے یہ سب ہتھ کنڈے پارلیمان کے مشترکہ اجلاس سے لوگوں کی توجہ ہٹانے کے لیے کیے جا رہے ہیں. تازہ ترین اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں کہ پاک بھارت سرحد کے قریب مقبوضہ کشمیر میں بارودی سرنگ کا دھماکہ ہوا، جس کے نتیجے میں للت کمار نامی ایک فوجی ہلاک ہوا. اس دھماکے کو جواز بنا کر انڈیا نے ایک بار پھر پاکستان کے ساتھ جنگ کا ماحول بنانا شروع کر دیا ہے. انڈین میڈیا اس واقعے کو ایک خاص اینگل سے دیکھنے کی کوشش کر رہا ہے. دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ بارودی سرنگ کے اس دھماکے میں پاکستانی پراکسیز ملوث ہیں. حالانکہ حقیقت یہ ہے کرشنا گھاٹی کے علاقے میں ہونے والا یہ دھماکہ خود انڈین آرمی کی جانب سے سرحد پر دہشت گردوں کی نقل و حرکت روکنے کے نام پر بچھائی جانے والی بارودی سرنگ کے پھٹنے سے ہوا. خود انڈیا کی بارڈر سیکورٹی فورس نے تصدیق کر دی ہے کہ یہ کوئی دہشت گرد حملہ یا واقعہ نہیں، بلکہ سرحد پر بچھائی گئی سرنگ پھٹنے سے دھماکہ ہوا. لیکن مودی کا گودی میڈیا اسے پاکستان کے کھاتے میں ڈالنے پر تلا ہوا ہے. اس واقعے کو بھی TRF یعنی دی ریزسٹنس فرنٹ کے کھاتے میں ڈالا جا رہا ہے. بھارت کا الزام ہے کہ یہ تنظیم لشکر طیبہ کا فرنٹ ونگ ہے. جیسے پہلگام حملے کے بعد انڈیا نے پروپیگنڈا کر کے پاکستان پر حملہ کیا، ایسے ہی اب کی بار بھی پاکستان پر چڑھائی کرنے کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے. TRF اور یہ دھماکہ تو محض بہانہ ہے، اصل نشانہ پاکستان ہے. لیکن بھارت کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اگر اس نے کوئی گڑبڑ کی یا پاکستان کے خلاف کوئی مس ایڈونچر کیا تو اسے سنگین نتائج بھگتنے پڑیں گے. ناظرین، خطہ ایک نازک موڑ پر کھڑا ہے. ایک طرف بھارت ہے جو فالس فلیگ آپریشنز، پروپیگنڈے اور عوام کو جنگی جنون میں مبتلا کر کے سیاسی فائدے سمیٹنا چاہتا ہے، اور دوسری طرف پاکستان ہے جو امن چاہتا ہے لیکن اپنی سالمیت، سلامتی اور خود مختاری پر سمجھوتا کرنے کو تیار نہیں. آج ایک طرف بھارت لائن آف کنٹرول پر بارودی سرنگوں کے دھماکے کو دہشت گردی کا رنگ دے کر پاکستان کو نشانہ بنانے کی تیاری کر رہا ہے. دوسری طرف اسرائیل عرب دنیا کے خلاف خفیہ محاذ پر نئی چالیں چل رہا ہے. تو سوال یہ نہیں کہ خطرہ کتنا بڑا ہے، سوال یہ ہے کہ ہم کب جاگیں گے. اب وقت آ گیا ہے کہ مسلم امہ اپنی غفلت کی نیند سے جاگے. عربی سیکھنے والے موساد ایجنٹ اگر ہمارے گھروں کے اندر آنے کی تیاری میں ہیں تو ہمیں اپنی سرحدوں، شناخت اور ایمان کی حفاظت کے لیے نظریاتی، عسکری اور سفارتی میدان میں اکٹھا ہونا ہوگا. اللہ پاک امت مسلمہ کو کفار کی سازشوں سے محفوظ رکھے. آمین ثم آمین.